हेलो कनाडा, हेलो अमेरिका। ओ कनाडा के नए एपिसोड के साथ बदर मुनीर चौधरी का सलाम। आज मेरे हाथों ये मेरी अपनी तसनीफ़ है जिसका नाम है ये कहानी नहीं है। मैंने कुछ कहानियाँ लिखी हैं जो 7 समंदर पार करने वाले तारकीन वतन की ज़िंदगियों से जुड़ी हुई हैं। ये कहानियाँ कितनी दर्दनाक हैं, अफसाने मालूम होते हैं, अदब का शाहपारा लगते हैं, किसी नावल का बाब महसूस होते हैं। बेशुमार कहानियाँ इस तरह की कनाडा और अमेरिका के गली कूचों, ग्रॉसरी स्टोरों, पार्कों के बेंचों, बसों की सीटों, होटलों की महफ़िलों, दोस्तों की बैठकों और तेज़ रफ्तार सड़कों पर बिखरी पड़ी मिल जाएंगी। अगर आपके पास भी कोई कहानी है तो हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। 7 समंदर पार गया तू, हमको ज़िंदा मार गया तू, खून के रिश्ते तोड़ गया तू, आँख में आंसू छोड़ गया। 7 समंदर पार गया तू, हमको ज़िंदा मार गया तू, खून के रिश्ते तोड़ गया तू, आँख में आंसू छोड़ गया तू। कम खाते हैं, कम सोते हैं, बहुत ज़्यादा हम रोते हैं। चिट्ठी आई है, चिट्ठी आई है, आई है, चिट्ठी आई है, चिट्ठी आई है, वतन से चिट्ठी आई है। बड़े दिनों के बाद हम बेवतनों को याद वतन की मिट्टी आई है। चिट्ठी आई है, चिट्ठी आई है, चिट्ठी आई है, वतन से चिट्ठी। पाकिस्तानी कौम को छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आ जाता है। कुछ घरों की कहानियाँ बर्तनों की तोड़ फोड़ से शुरू होती हैं और इसके नतीजे में उनके घर टूट जाते हैं। पाकिस्तानी कौम को अगर मुआशरे पर गुस्सा आए तो सिग्नल टूट जाते हैं और गाड़ियाँ नजर आतिश हो जाती हैं। ये तोड़ फोड़ का रवैया अंदर से बाहर आता है। ये रवैया क्या है, इससे कैसे छुटकारा हासिल कर सकते हैं, पूछते हैं आफ्ताब रिजवी से। मतलब साहब, ये बुनियादी तौर पे तो आदमी के अंदर का गुस्सा होता है जो कि बाहर आता है। अब ये देखना है कि अंदर का गुस्सा क्यों होता है। मैं समझता हूँ कि हमारी सोसाइटी में हर शख्स जो है वो किसी न किसी कर्ब में मुब्तला है या किसी न किसी एक ऐसे सिलसिले से गुजर रहा है कि वो कुछ करना चाहता है और कर नहीं पा रहा। करना ये चाहता है कि वो नौकरी पाना चाहता है, मिल नहीं रही क्योंकि उसके पास सिफारिश नहीं है। करना ये चाहता है कि वो अच्छी यूनिवर्सिटी में दाखिला चाहता है, मिल क्यों नहीं रहा कि उसके पास फ़ीस नहीं है। करना ये चाहता है कि अच्छी लड़की से शादी करना चाहता है, हो क्यों नहीं रही है कि माली हालात सही नहीं है। तो ये सारी चीज़ें इंसान के अंदर एक गुस्सा पैदा करती हैं और वो फिर एक इंतकामी जज्बा हो जाता है। अब इंतकाम हम 2 तरीके से लेते हैं, जैसा आपने कहा कि घर में आप बर्तन फोड़ रहे हैं, बच्चों से लड़ रहे हैं, बीवी से लड़ाई कर रहे हैं। दूसरा इंतकाम ये होता है कि आप सड़कों पे देखें पाकिस्तान की कि पथराव किया जा रहा है, दूसरे की गाड़ी तोड़ी जा रही है, आग लगाई जा रही है। तो ये अंदर का गुस्सा होता है जो इंसान किसी न किसी तरह निकालता है। जिन माशरों में भी, और कभी अल्लाह करे हमारे पाकिस्तान में भी हो, जहाँ इंसाफ का बोलबाला होता है और जहाँ ये पता होता है कि यहाँ अगर हमने ये गलती की तो इसका हमें खुमियाजा भी भुगतना पड़ेगा, तो वहाँ इंसान अपने गुस्से को काबू में रखता है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि अमेरिका में, बरतानिया में और कनाडा में लोगों को गुस्सा नहीं आता या लोगों को मुकम्मल इंसाफ मिलता है, यहाँ भी नहीं मिलता। लेकिन चूँकि यहाँ कानून का निफाज बहुत ज़्यादा है तो लोगों को ये पता है कि अगर हमने गुस्सा किया और अगर हमने सिग्नल तोड़ा और अगर हमने कहीं आग लगा दी तो हम चार्ज हो जाएंगे और हमारे पे वो लगेगा और हमें सज़ा मिलेगी। जहाँ जज़ा और सज़ा का तसव्वुर और अमल साथ साथ चलता है वहाँ इंसान अपने गुस्से को भी काबू में रखता है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारी सोसाइटी में गुस्सा एक प्राइड है, हमारी सोसाइटी में सिग्नल तोड़ना एक प्राइड है, हमारी सोसाइटी में नाजायज़ काम करना एक प्राइड है। वो प्राइड इसलिए है कि हमारा साहिबान इख्तिदार जो है वो ये समझता है कि कोई कानून उसके लिए कानून नहीं है, कोई गिरफ्त उसके लिए गिरफ्त नहीं है, कोई सज़ा उसके लिए सज़ा नहीं है। तो वो जब ऊपर मनसब पे बैठे तो नीचे वाले भी यही समझते हैं कि ये हम करके अपने आप को साबित करेंगे। तो बुनियादी तौर पर तो ये गुस्से से होता है,
ناکامی سے ہوتا ہے. انسان کے اندر کا جو شعور ہے وہ لاشعوری طور پہ انتقام لینا چاہتا ہے. اس کا حل یہی ہے کہ قانون کا نفاذ بہت اچھی طرح ہو. پاکستانی تو ہیں جو جب PIA سے بیٹھ رہے ہوتے ہیں دبئی جانے کے لیے تو جانوروں کی طرح بیہیو کر رہے ہوتے ہیں, دبئی ایئرپورٹ پہ اترتے ہی انسان بن جاتے ہیں. کیوں بن جاتے ہیں؟ اسی لیے کہ ان کو پتہ ہے کہ یہاں قانون ہے اور قانون ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم اپنے ذاتی جذبات جو ہے وہ آگے رکھ سکیں یا دکھا سکیں یا کسی کو نقصان پہنچا سکیں. تو قانون کا صحیح نفاذ جو ہے وہ اس رویے پہ یقینی طور پر بہت تبدیلی لا سکتا ہے. کینیڈا میں مقیم پاکستانی نژاد اعظم بقا کا شمار ان نوجوانوں میں ہوتا ہے جنہوں نے قرآن پاک کا ایپ بنایا ہے. اس کے علاوہ اس نوجوان نے اردو شاعری کی ترویج کے لیے بھی کمپیوٹر کا بھرپور استعمال کیا. میں نے ایک فنکشن میں اس نوجوان سے گفتگو کی, آئیے دیکھتے ہیں. کون کون سے ایپ ابھی تک بنا چکے؟ بہت شکریہ. میں نے بالخصوص جو کام کیا وہ قرآن کی طرف زیادہ کام کیا, اور اس میں ای قرآن کے نام سے جو میں نے اپلیکیشن بنائی ہے, ویسے تو بہت ساری اپلیکیشنز ہیں لیکن ای قرآن کی خاص بات یہ ہے کہ اس کے اندر جو سرچ آپشن ہے کہ آپ قرآن میں کوئی بھی لفظ, کوئی بھی آیت آپ سرچ کر سکتے ہیں, اور موضوع لکھیں ہم اس میں اور وہ آیت ورڈ لکھیں, ٹرانسلیشن کے ساتھ ہے, ٹرانسلیشن میں سرچ کر سکتے ہیں, قرآن کے عربک ٹیکسٹ میں سرچ کر سکتے ہیں. صحیح. تو یہ جو کام کیا یہ اس سے پہلے نہیں ہوا. اچھا لگتا ہے کوئی بھی پاکستانی کینیڈین کوئی اچھا کام کرتا ہے تو ہمارا پراؤڈ ہوتا ہے. آپ نے شاعری میں بھی کوئی کام کیا ہے؟ دوسری طرف جو میں نے ایپس بنائی ہیں وہ اردو کے حوالے سے بنائی ہیں. جب میں پاکستان میں تھا تو اس وقت بھی بقا کریٹیوز کے نام سے میں کام کیا کرتا تھا, اور اس میں جو میرا سلوگن تھا وہ یہ کہ ہماری بقا اپنی زبان کی خدمت میں مضمر ہے. صحیح. اس حوالے سے میں نے کافی کام کیا. یہاں پر اردو کی نیوز ایپلیکیشنز بھی میں نے بنائی ہیں, اور اردو کی جو خاص طور سے ایسے عظیم شعراء جو دنیا سے جا چکے ان کو ایک مرتبہ میں چاہتا ہوں کہ زندہ کر سکوں اس نئی ایپلیکیشنز. ایک سوال ہے آپ سے, پاکستانی کمیونٹی جو کینیڈا میں ہے اس نے آپ کو ریکگنائز کیا یا نہیں؟ جی کافی حد تک پاکستانی کمیونٹی یہاں پر جو ہے وہ کافی حد تک, یعنی جس میں ایک بالخصوص میں اخبار پاکستان کا نام لینا چاہوں گا کہ جنہوں نے اس میں باقاعدہ خبر شائع کی اور اس کی تفصیل شائع کی. جو آپ سمجھتے تھے کہ یار یہ آپ نے کام کیا ہے, کمیونٹی کوئی آپ کے اعزاز میں کوئی فنکشن کرے گی, اتنے ہم نے جعلی لیڈر پیدا کیے ہیں, اتنے جال سازی سے ہم نے بڑا کام لیا ہے, اس لیول کا میں نے کوئی فنکشن نہیں دیکھا آپ کے لیے؟ جی ایسا نہیں ہو سکا. کچھ اس میں میری بھی کوتاہی ہے کہ میں زیادہ تر اپنے خول میں بند رہتا ہوں, کثر نفسی سے کام لے رہے ہیں. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو کام کرتے ہیں یہاں پہ ہم ان کی شناخت کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں. ایک چیز کہنا چاہوں گا کہ مجھے سب سے زیادہ احساس اس وقت ہوا تھا کہ جب ایک جیو آپ ہی کے ٹیلی ویژن پہ کامران خان صاحب کے ساتھ ایک پروگرام کیا تھا, ایک صاحب کو بلایا گیا تھا جنہوں نے قرآن کا ایک سرچ انجن بنایا تھا. اس وقت مجھے زیادہ احساس ہوا تھا اس لیے کہ ان سے بہت پہلے میں نے ای قرآن کا سرچ انجن لانچ کیا تھا اینڈرائڈ فون. چلیں آج ہمارے ناظرین آپ کو دیکھ رہے ہیں, لیکن پھر وہی کہوں گا, وہی گلہ ہے کہ جو کام کرتا ہے ہمیں ان کی سرپرستی کرنی چاہیے. ناظرین, کینیڈا میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو اپنی شناخت سے پاکستان کا دنیا بھر میں نام روشن کر رہے ہیں. پچھلے دنوں میری ملاقات سنوکر کے عالمی کوچ فہد وحید سے ہوئی, اور ان سے کیا گفتگو ہوئی آئیے دیکھتے ہیں. ہمارے ساتھ ہیں فہد وحید جو انٹرنیشنل سطح پر پاکستانی کوچ ہیں سنوکر کے. میں غلط تو نہیں میں نے کہہ دیا؟ جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یہ رجسٹریشن ہوتی ہے یا کیسے آپ ریکگنائز کیسے ہوتے ہیں؟ یہ سرٹیفیکیشن ہوتی ہے WPBS سے اور IBSF جم سے. تو میں نے سرٹیفائی کیا ہے ٹیری ڈیوڈسن جو میرے کوچ ہیں, اور سنوکر جم رن کیا جاتا ہے نیک بیرو سے. صحیح. تو ان سے میں سرٹیفائڈ ہوں, اور ماشاءاللہ اس ٹائم آئی کین سے کہ پاکستان میں میرے علاوہ کوئی بھی ماسٹر کوچ نہیں ہے. صحیح. آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی قوم نے یا آپ کینیڈا میں موجود ہیں کوئی آپ کو وہ ریکگنیشن مل سکی جس کے آپ حقدار ہیں؟ پاکستان میں ریکگنیشن سے لحاظ سے یہ کیونکہ میں یہاں پر ہوں, اور ڈیفینیٹلی سوشل میڈیا پہ میں پریزنٹ ہوں, فیس بک پہ, ٹویٹر پہ ریکگنیشن ہے.
ہے موجود ہے. لیکن اٹس ناٹ ٹو اے لیول وچ اٹ شوڈ بی. ابھی آپ سمجھیں کہ اسٹرگل کر رہے ہیں, اپنے آپ کو منوا رہے ہیں. میں بالکل ایسے ہی کہوں گا کہ میں منوا رہا ہوں ابھی. چلیں فاضل صاحب, انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں آپ سے تفصیلاً بات کریں گے. تھینک یو, بہت شکریہ. میں نے تمہاری گاگر سے کبھی پانی پیا تھا, پیاسا تھا میں یاد کروں. آپ دیکھ رہے ہیں اوک کینیڈا ود بدر, اونلی آن جیو ٹی وی. Meet Jacob. Jacob just bought his first condo investment today. He purchased a one-bedroom condo at Sage Condos in Waterloo for $199,900 by only putting down $40,000 spread out over 3 years. In 3.5 years, when the condo was ready, Jacob decides to rent it out for $995 a month, which works out to $340 per month in positive new income. After 5 years of renting out the condo, Jacob has earned over $23,581 of income in equity, and Jacob's condo is now worth $249,900, but he only owes $142,086 on his mortgage, which means he has built $73,581 in equity. Wow, Jacob, what a great investment. All of this without ever having to be a landlord. Now, what if Jacob had bought 5 condos on that day? Jacob could already be set for retirement. کینیڈا میں پاکستان کے نام پر کوئی 30-40 تنظیمیں ہیں. ہم یہاں پر بھی پاکستان کی سیاست کی اچھل کود میں مصروف ہیں, اور کینیڈا ڈے سے زیادہ ہم پاکستان ڈے منانے میں دلچسپی رکھتے ہیں. کیا ہم اپنے ماضی میں ہی کھوئے رہیں گے یا اپنے حال یعنی کینیڈا کی طرف بھی توجہ دیں گے؟ اس بارے میں بات کرتے ہیں اپنے کمیونٹی اینالسٹ عامر قریشی سے. ہماری کمیونٹی میں جب تک یونٹی نہیں ہوگی, مسلم امہ میں جب تک یونٹی نہیں ہوگی, ہم آگے نہیں بڑھ سکیں گے. ہم آج بھی اگر پاکستان سے ہم آئے ہیں, یس ہم نے اپنے کلچر کو بھی زندہ رکھنا ہے, ہم نے اپنے ریلیجن کو بھی زندہ رکھنا ہے, لیکن ہم آج بھی اسی سیاست, وہی سیاست جو پاکستان میں ہے, اسی سیاست کو ہم فالو کر رہے ہیں. ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم ایک اپنا لیڈر چننے سے قاصر ہیں. ہم کہ ہر کوئی بندہ یہاں پہ لیڈر بننے کا خواہش مند ہے. لیڈر ہمیشہ ایک ہوتا ہے. اگر ہم یونٹی کے ساتھ اپنے 5-6 اچھے لوگوں کو جو پروفیشنل ہوں, جو اس قابل ہوں کہ ہمیں ریپرزینٹ کر سکیں, تو اگر ہم ان کو اپنے ایز اے ریپرزینٹیٹیو آگے بڑھنے میں مدد کریں, ان کو آپ سپورٹ کریں, تو یہ بہتر ہے. کیونکہ یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر بدر منیر چودھری اگر کسی پوائنٹ پہ چلا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے یہ ہماری پوری کمیونٹی ہے, یہ نہیں ہے کہ صرف بدر منیر ہی ہے. تو یہ ہے کہ ہمیں وہ جو سیاست ہے جو پاکستان کی, اس کو چھوڑ کے, کیونکہ میں آگے بھی پہلے آپ کو کہہ چکا ہوں کہ ہمیں اس سسٹم میں آنا پڑے گا. اس سسٹم میں آنے کے لیے یونٹی اور ایک دوسرے سے حسد کو چھوڑنا ہوگا, کیونکہ جب تک ہم جیلسی اور حسد کو نہیں چھوڑیں گے, اور ہم ایک جلدی کرتے ہیں, آلویز آئی ٹولڈ یو ہیسٹ میک یو ویسٹ, تو ان ساری چیزوں کو اگر ہم دیکھتے ہوئے اگر ہم اپنے پاکستان کی سیاست کو ایک طرف رکھ کے یہاں پہ یونٹی کریں, زیادہ ہمیں 35-36 آرگنائزیشن بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ہماری 4-5 ایسی ہوں جو کہ ویل نون ہوں اور اس کو گورنمنٹ بھی سپورٹ کرتی ہے, کیونکہ اگر آپ کی 4-5 ہیں تو یہاں پہ بھی کنفیوز ہیں. آج بھی ہم یہاں پہ لسانی اور ریلیجیس میٹر میں پھنسے ہوئے ہیں. تو ہم یہ ساری چیزیں چھوڑ کے اگر خدا را ہم نے کینیڈا میں ترقی کرنی ہے تو ہمیں یونٹی دکھانی ہوگی, اور یونٹی کے لیے ہمیں سب
हमें सबको मिलकर 5, 6, 10 लोग को चुनना है जो कि हमारी आगे जाके कम्युनिटी की पहचान बने। कनाडा में क्रिसमस की सरगर्मियां शुरू हो चुकी हैं, हर स्टोर पर सेल लग चुकी है। जेब में पैसे नहीं हैं तो क्या हुआ था, प्लास्टिक मनी तो मौजूद है। इस साल ख़रीदारी करेंगे, अगले साल इसकी पेमेंट करेंगे। इस रुझान के बारे में बात करते हैं अहमद मलिक से। जी बदर साहब, फेस्टिवल सीज़न आते ही घर में जो हमारे फ्लैट्स आते हैं उसकी तादाद में भी कई गुना इजाफा हो जाता है। हर स्टोर पे सेल ऑन हो जाती है और अक्सर औकात हमें ऐसी चीज़ों पे एंड अप हो जाते हैं बाय करना जो हमें चाहिए एक भी नहीं होती, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ एडवर्टाइजमेंट देख के बाय 1 गेट 2 गेट सेकंड 1 फ्री और हम 2 चीज़ें घर ले आते हैं। इस चीज़ का रुझान बहुत ज़्यादा मौजूद है। हर साल एक एवरेज कैनेडियन फैमिली $1800 तक की इस फेस्टिवल सीज़न में शॉपिंग करती है। ये चीज़ इस लिहाज से बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो रही है कि एवरेज कैनेडियन फैमिली पे इस वक्त ऑलरेडी जो कर्ज़ा मौजूद है वो $26,225 का कर्ज़ा ऑलरेडी उन पर मौजूद है। अगर उस पर यही $1800 क्रेडिट पे शॉपिंग हो गई तो सिचुएशन जो भी लोग परेशानी से गुजर रहे हैं उनके लिए परेशानी मज़ीद इजाफा हो सकता है। हमें इस टाइम पे बहुत ज़्यादा एहतियात का मुजाहरा करना चाहिए। हमें शॉपिंग करते वक्त सबसे पहले अपनी नीड्स और वांट्स देख लेनी चाहिए। अगर हमारी कोई चीज़ हमारी वांट्स में शामिल है तो कोशिश करें कि वो सिर्फ़ और सिर्फ आप कैश पे बाय करें, क्रेडिट पे अपनी वांट्स को बाय मत करें। और शॉपिंग करने से पहले एक चीज़ को आप यकीन जान लीजिए कि आप आज जो शॉपिंग कर रहे हैं ये आप अपने अगली साल की कमाई से अपने पैसे अदा करने हैं। आप घर से निकलने से पहले एक चीज़ का मेक श्योर कीजिए कि आपके पास सिर्फ 1 या 2 ही क्रेडिट कार्ड्स मौजूद हैं और उनकी क्रेडिट लिमिट का भी आपको घर से निकलने से पहले पता है। आप इस चीज़ का ज़रूर अंदाज़ा रखें कि आपकी आज के दिन के लिए, जिस दिन भी आप शॉपिंग के लिए निकल रहे हैं, मैक्सिमम लिमिट क्या है जो आप अफोर्ड कर सकते हैं। ये कुछ चीज़ों का एहतियात करते हुए, कुछ चीज़ों को फॉलो करते हुए यकीनी तौर पे हम कर्ज़ों से भी बच सकते हैं और फेस्टिवल सीज़न को भी इंजॉय कर सकते हैं। क्रिसमस की ख़रीदारी के मसले मसाइल तो आपने सुन लिए अहमद मलिक की ज़बानी। अब मैं आपको लिए चलता हूँ अ विलेज इन द सिटी। ये मिसिसागा शहर में एक मॉडल विलेज है, स्टेट्सविल, जहाँ पर आपको नज़र आएंगे क्रिसमस के हर रंग। पहुँचते हैं सेंटा परेड में। Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. everybody. Oh, wow. What a big crowd today. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. नाजरीन, बर्फ़ की सफ़ेद चादर कनाडा को अपनी पनाह में ले रही है। जब बाहर मौसम ठंडा हो तो इंडोर पार्टीज़ का मौसम शुरू हो जाता है। कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान नफीस ज़करिया ने पाकिस्तानी कम्युनिटी के एजाज़ में एक डिनर का एहतमाम किया, जिसमें पाकिस्तान के मशहूर फोक सिंगर शौकत अली के साहबजादे मोहसिन शौकत अली ने अपने फ़न का मुजाहरा किया। आइए इस प्रोग्राम की झलकियाँ देखते हैं। छोटे छोटे मौके होते हैं जिसके अंदर हम अपने मुल्क के कल्चर को जो है वो ज़रा सा एक दफ़ा रिवाइंड करके सुनते हैं, तो आपकी मुल्क से इतने दूर बैठ के मुल्क की
याद जो है वो ताज़ा हो जाती है। और यही मकसद था कि सब इकट्ठे हों और यहाँ पे जो है ये एक शौकत अली साहब के साहबजादे से हम जो कुछ उन्होंने अपने वालिद साहब से सीखा। आपको पता है शौकत अली साहब जो है वो मशहूर ज़माना बड़े मारूफ गुलकार हैं और उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से उनकी बहुत खिदमात हैं। उनको पाकिस्तान गवर्नमेंट ने इनकी खिदमात को रिकग्नाइज़ भी किया है और काफ़ी सारे उनको जो है वहाँ पर डेकोरेशंस मिले हैं। तो आज उनके साहबजादे जो हैं उनकी शक्ल में जो उन्होंने उनसे सीखा आज हमारे सामने वो पेश करेंगे। हर रगे हरे जाए अंदर बूटी मुश्क मचाया जीवे मुर्शद काबिल बाहू जय बूटी लाई नाम जपो मौलाना नाम मौलाना आगा वाले नाम जपो मौलाना नाम मौलाना नाजरीन, आपको आज का प्रोग्राम कैसा लगा? अपनी तजावीज़ और अपनी कहानियाँ इस ईमेल एड्रेस पर भेज सकते हैं oc.badr@gmail.com। अगले हफ्ते इसी चैनल पर इसी वक्त आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए बदर मुनीर चौधरी को इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफ़िज़। Meet Jacob. Jacob just bought his first condo investment today. He purchased a one-bedroom condo at Sage Condos in Waterloo for $199,900 by only putting down $40,000 spread out over 3 years. In 3.5 years, when the condo was ready, Jacob decides to rent it out for $995 a month, which works out to $340 per month in positive new income. After 5 years of renting out the condo, Jacob has earned over $23,581 of income and equity, and Jacob's condo is now worth $249,900, but he only owes $142,086 on his mortgage, which means he has built $73,581 in equity. Wow, Jacob, what a great investment! All of this without ever having to be a landlord. Now, what if Jacob had bought 5 condos on that day? Jacob could already be set for retirement.